अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट के 16 जज जनाब इमरान खान के साथ खड़े हो गए हैं। काजी फाइज ईसा और तरमीमी बिल के मुखालिफ खड़े हो गए हैं कि जनाब फर्द वाहिद के लिए मुल्क को दाव पर लगाना हमें कबूल नहीं है। जनाब मुनीर मलिक ने, जो कि काजी फाइज ईसा के पर्सनल इनके रेफरेंसेस में इनके वकील रह चुके हैं, इन्होंने पैगाम जारी किया है कि कोर्ट के सीनियर रिपोर्टर हसनात मलिक की जानब से खबर आई है कि जनाब 16 के करीब मुल्क भर से जज इनसे राब्ते में हैं और कह रहे हैं कि हमने आईनी तरमीम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन दायर करनी है और इस पिटीशन पर जनाब 16 जजेस के जनाब दस्तखत भी होंगे। तो आप देख लें कि जजेस इस वक्त हुकूमत की आईनी तरमीम को कबूल करने पर नहीं उतर रहे, क्योंकि इसमें मुल्क की तबाही है और इस तरमीम का मकसद ही फर्द वाहिद को जनाब हमेशा के लिए जेल में रखना है। लेकिन इसके बरक्स जनाब लाहौर में इस वक्त सनम जवेद जनाब गलियों में माइक लेकर निकल पड़ी है और इमरान खान के जलसे से कबल ही जनाब लाहौर को गरमा रही है। अवाम भी जनाब जलसे में शरीक हुए और नारे बुलंद कर रहे हैं कि कप्तान को 13 माह से बिला वजह बेगुनाह कैद में रखा है और इनका सब्र का पैमाना भी लबरेज हो चुका है। आप जरा ये क्लिप देखें, नारेबाजी देखें। तो प्लीज जरूर आने आप। थैंक यू वेरी मच सर। पीटीआई का इस मीनार पाकिस्तान में प्लीज जरूर शिरकत करें। अस्सलाम वालेकुम भाई, हमारा जलसा है मीनार पाकिस्तान में पीटीआई का 21 सितंबर, प्लीज जरूर आए। और जनाब जलसे से कबल ही तमाम लाहौर के SHO को, जनाब पाकिस्तान के लाहौर के SHO को जनाब 9 मई में मुलव्वस बकाया मुल्जिमान को गिरफ्तार करने का टास्क सौंपा गया है और इस जलसे को जो इमरान खान का होना है, इसको जनाब खौफ फैलाने का इन्होंने एक मंसूबा तैयार किया है कि जनाब जलसे में ज्यादा लोग शिरकत के लिए ना पहुंचे, क्योंकि गिरफ्तारियां होंगी और इसी जलसे को जनाब इसी जलसे में गिरफ्तारियों का प्रोग्राम बनाया जाएगा। खैर, मजीद खबरें आ रही कि जस्टिस काजी फाइज ईसा 25 अक्टूबर तक जनाब सीट पर बरजमान है। 26 अक्टूबर तक जनाब जो खबरें आ रही हैं कि वह मंसूर अली शाह की हैं, इनको तैनात किया जाएगा। इनके हक में जनाब दीगर वकला भी खड़े हो चुके हैं। इमरान खान ने जनाब आईनी तरमीम का मकसद बता दिया है कि 3 अंपायर को तोसीह देना है और आर्मी चीफ कभी बरतरफ नहीं हो सकता। ये भी जनाब इस आईनी तरमीम की शक में शामिल था। हुकूमत रेत की दीवार की तरह है, अब 45 रोज में खत्म हो जाएगी। फवाद चौधरी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, ये भी आपके सामने रखेंगे। और मौलाना फजलुर रहमान अगर मजीद डटे रहे तो जनाब एक्सटेंशन के मामले पर हुकूमत के साथ वो हरगिज नहीं खड़े होंगे और जनाब इनका आईनी तरमीमी बिल ये जनाब घटाई में पड़ जाएगा। इसी तरह मौलाना फजलुर रहमान ने जनाब मुस्तरद कर दिया है हुकूमत का मसूदा जनाब यकसर मुस्तरद कर दिया है। चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह के सिवा कोई हमें कबूल नहीं है। हामिद खान ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। इमरान खान के लापता साबिक चीफ सिक्योरिटी अफसर भी जनाब घर पहुंच चुके हैं, जनाब इनको अगवा किया जा चुका था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फरूक ने उमर सुल्तान की बाजियाबी की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा है कि उमर सुल्तान वापस आ चुके हैं, इन्हें अदालत में पेश करते लेकिन इनकी तबीयत ठीक नहीं है। चीफ जस्टिस आमिर फरूक ने वकील से सवाल किया कि शहरी वापस आ गया है, अब आप क्या चाहते हैं। दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि हम आजादाना तहकीकात चाहते हैं। FIR दर्ज हो चुकी है। बारज़ा अदालत ने आजादाना तहकीकात की हिदायत करते हुए उमर सुल्तान की बाजियाबी का केस भी निपटा दिया। तो ये सारे मामलात हैं। आप देखें, खौफ है इन करप्ट तरीन टोलों को, कभी PTI के सपोर्टरों को गिरफ्तार करते हैं। जनाब अगस्त में जनाब 2024 से जनाब सितंबर अगस्त तक 10 के करीब PTI के सपोर्टरों को जनाब कत्ल किया जा चुका है। इस रट में, इस आर में कि जनाब इमरान खान को किसी सूरत जनाब जेल से बाहर नहीं आने देना और अब SHO को, लाहौर के तमाम SHO को हुक्म दे दिया गया है, इनको टास्क दे दिया गया है कि गिरफ्तारियां शुरू कर देना इमरान खान के जलसे में फिर से। तो इन तमाम खबरों को डिकोड कर देना। कमेंट सेक्शन में इमरान खान जिंदाबाद टाइप करें। जब आप इमरान खान जिंदाबाद टाइप करते हैं तो करप्ट तीन नासर वतन फरोशों को खास किस्म की आग लगती है और जनाब हमने इनको आग में जलाते रहना है। जरा ये जनाब क्लिप देखें। मुनीर मलिक जो कि चीफ जस्टिस के जनाब वकील रह चुके हैं, इनके रेफरेंसेस निपटाते थे। मुनीर मलिक ने कहा है कि 16 जजेस इस वक्त काजी फाइज ईसा के मुखालिफ हैं और आईनी तरमीम बिल के मुखालिफ हैं कि हम
آئینی ترمیم کے خلاف سپریم کورٹ میں رجوع کریں گے اور ان کے خلاف جناب پٹینشن دائر کرنے کا سوچ رہے ہیں، اور اس پٹینشن پر جناب 16 انہی ججز کے دستخط بھی ہوں گے۔ تو آپ دیکھ لیں، یہ خبر دے رہے ہیں جناب کورٹ کے جناب رپورٹر حسنات ملک کی جانب سے، یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ عمران خان نے بھی کہا ہے کہ جناب ان ججوں کا مقصد 3 امپائر کو توسیع دینا ہے۔ اڈیالہ جیل میں جناب صحافیوں کے ساتھ عدلیہ سے متعلق موجودہ آئینی ترمیم پر گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ 4 امپائرز کو جناب مل کر کھیلا گیا، پھر بھی ہار گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ اب آئینی ترمیم 3 امپائر کو توسیع دینے کے لیے کرنا پڑی ہے۔ ان میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور چیف الیکشن کمشنر شامل ہیں، جبکہ توسیع اس لیے دینے کی کوشش ہو رہی ہے تاکہ فراڈ الیکشن کو تحفظ دیا جائے۔ حکومت کو ڈر ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ رستے سے ہٹ گیا تو 9 مئی اور فراڈ الیکشن بے نقاب ہو جائے گا، کہانی کھل جائے گی، اور 9 مئی ہماری پارٹی ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ 9 مئی کو ہماری پارٹی کو جناب ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے، سارے معاملات کھل کر سامنے آئیں گے۔ صحافی نے سوال کیا کہ آئینی ترمیم والا معاملہ تو اب ریورس ہو گیا ہے، جس پر عمران خان نے جواب دیا کہ حکومت نمبرز پورے کر رہی ہے، انہوں نے ترمیم لانی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئین کے خلاف ورزی کرتے ہوئے الیکشن کو تحقیق کا شکار کیا گیا تاکہ پی ٹی آئی کو کریش کیا جائے۔ مجھ پر 140 کیسز 9 مئی سے پہلے بنا دیے گئے تھے اور پھر مجھ پر حملے بھی کروا دیے گئے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی جماعت ختم نہیں ہوگی اور نہ کبھی ان سے ہوگی۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی ختم نہیں ہو رہی تھی، اس لیے 9 مئی کیا گیا۔ 9 مئی جس نے کروایا وہی اس کا اصل ذمہ دار ہوگا۔ لاہور سے نکلتے ہوئے میں نے جناب کہا تھا کہ وارنٹ مجھ کو دکھایا جائے اور پھر مجھے بے شک گرفتار کر لیا جائے۔ مجھے گرفتار کر کے گھسیٹ کر لے جانے کا مقصد ہی جناب اشتعال دلانا تھا ہمارے ورکروں کو۔ انہوں نے کہا ہے کہ جناب ہر جگہ کی سی سی ٹی وی فوٹیج غائب کر دی گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے اغوا کی فوٹیج بھی چوری ہو چکی ہیں۔ نئے چیف جسٹس کے سامنے جب 9 مئی کی پوٹینشن لگے گی تو اصلیت سامنے آ جائے گی کہ 9 مئی کروایا کس نے ہے۔ فوٹیج مانگتا ہوں تو دکھاتے نہیں ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ میں جیل میں ہوں، مجھے کوئی سہولیات نہیں دی گئی، جناب ایڈٹ شدہ تصویریں سامنے رکھ دی جاتی ہیں، نہ اے سی ہے نہ بستر ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ واش روم میں کاکروچز آتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جناب بلیوں کو میرے جیل کے قریب چھوڑا جاتا ہے، مجھے بے سکونی میں رکھا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ موبائل تک چھین لیتے ہیں، نیٹ تک فراہم نہیں کیا گیا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ صرف سپریم کورٹ سے لوگوں کو امیدیں ہیں، اس کو بھی تباہ کیا جا رہا ہے۔ ماتحت عدالت اور پولیس پر کسی کو اعتماد نہیں رہا۔ لاہور میں پی ٹی آئی کا جلسہ روکنے کے لیے پکڑ دھکڑ شروع کر دی گئی ہے، اور چونکہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ لاہور کے تمام ایس ایچ او کو ٹاسک دے دیا گیا ہے اور اس میں بقایا تمام ملزمان کو گرفتار کرنے کا پروگرام بنایا جائے گا، اس میں بے گناہ بھی قید جائیں گے۔ خود لیڈر پی ٹی آئی کا جناب 13 ماہ سے بے گناہ جیل میں قید ہے۔ جو بھی ہو جائے لاہور کا جلسہ تو ہو کے رہے گا۔ قوم کو پیغام دیتا ہوں کہ لاہور کے جلسے میں کشتیاں جلا کر نکلیں۔ یاد رہے کہ کپتان تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ آئینی ترمیم کا مقصد جناب مجھے عمران خان کو جیل میں رکھنا ہے۔ اور فواد چودھری بھی عمران خان بھی کہتے ہیں کہ حکومت ریت کی دیوار ہے، 45 روز میں ختم ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کو پتہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو جیل کے دروازے پر لانا بھی انقلاب کو دعوت دینا ہے۔ جس دن بانی پی ٹی آئی جیل سے رہا ہوں گے، سڑکوں پر لوگوں کا جمع غفیر ہوگا۔ حکومت بکلاٹ کا شکار ہے، حکمران ٹولوں نے لوگوں کو تقسیم کر دیا ہے۔ اس حکومت کی تمام پالیسیوں کی بنیاد ظلم اور بربریت ہے۔ ملک میں جمہوریت کا تماشا بنا کر رکھ دیا گیا ہے اور جناب بنیادی ڈھانچہ تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ آئینی ترمیم کا ایک ہی مقصد ہے، ملک میں نیا پی سی او لگایا جائے۔ جو یہ ناپسندیدہ ججز کو باہر کر کے پسندیدہ ججز کو جناب لانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ پورا ملک اس وقت وکلا کے پیچھے کھڑا ہے، سینئر ترین جج چیف جسٹس ہوں گے۔ تو یہ سارے معاملات ہیں۔